लोगों की जिंदगी में कभी शोर नहीं कैप्रिकॉन लोग जिंदगी में कभी शोर नहीं मचाते, लेकिन वक्त आने पर खामोशी से पूरी बाजी पलट देते हैं। 19 दिसंबर से शुरू होने वाला ये हफ्ता आपके लिए आम नहीं है। ये वो दिन है जहां आपकी मेहनत, आपकी खामोशी यानी कि खामोश जद्दोजहद और आपके सब्र का हिसाब खुलने वाला है। अगर आपको लग रहा है कि काफी अरसे से आप अकेले बोझ उठा रहे हैं और नतीजा नहीं नजर आ रहा, तो इस हफ्ते सितारे आपको एक वाज़े इशारा दे रहे हैं। ये हफ्ता कैप्रिकॉन को आजमाने नहीं बल्कि मजबूत साबित करने आया है। बुर्ज जद्दी यानी कि कैप्रिकॉन 19 दिसंबर 2025 से 27 दिसंबर 2025 यानी कि ये 7 दिन। अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद आपको एस्ट्रो डेली उर्दू यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे बुर्ज जद्दी के इन दिनों की जो आपकी जिंदगी में खामोश लेकिन गहरी तब्दीली ला सकती है। ये हफ्ता आपको ये समझाएगा कि कहाँ रुकना है, कहाँ आगे बढ़ना है और किन लोगों और जिम्मेदारियों का बोझ और मजीद नहीं उठाना। कैप्रिकॉन की जिंदगी में अक्सर फैसले दिल से नहीं जिम्मेदारी से होते हैं और यही हफ्ता आपको सिखाएगा कि जिम्मेदारी और खुद की अहमियत दोनों को साथ कैसे लेकर चलना है। और इस वीकली हॉरोस्कोप के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं सितारों के पोजीशन, मोहब्बत और रिश्ते, खानदान और जाती जिंदगी और करियर, पैसा और फैसले, मेहनत, सेहत, ज़हनी सुकून और एक वाज़े पैगाम जो इस हफ्ते का खुलासा होगा। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि डेली आप लोगों को वीडियोस मिलती रहें। कैप्रिकॉन यानी कि बुर्ज जद्दी के लिए यह हफ्ता नजरअंदाज करने वाला नहीं है। सबसे पहले बात करेंगे प्लानिटरी पोजीशन की, यानी कि 19 दिसंबर से 27 दिसंबर 2025। तो बात करते हैं बुर्ज जद्दी के लिए सितारों की पोजीशन एक संजीदा, भारी और जिम्मेदार यानी कि जिम्मेदारी बढ़ाने वाली कैफियत पैदा कर रही है। ये वो दिन है जिनमें बुर्ज जद्दी के अफराद को फौरी कामयाबी या अचानक फायदे की उम्मीद कम रखनी चाहिए, क्योंकि इस पूरे दौरानिये में सितारों की हरकत का बुनियादी मकसद आपकी बुनियादों को मजबूत करना और आपके फैसलों को जांचना और आपकी बर्दाश्त को परखना है, जिसका असर ये होगा कि आपके अंदर खुद एहतसाबी का अमल तेज हो जाएगा। आप अपनी जिंदगी के पिछले महीनों अपने फैसलों और अपनी मेहनत और अपनी कुर्बानियों पर संजीदगी से गौर करेंगे। इस दौरानिये में एहसासात भी पैदा हो सकते हैं कि आपने बहुत कुछ दिया मगर इसके बदले में वो तसल्ली या मुकाम अभी तक नहीं मिला जिसकी आपको तवक्का थी। सूरज की ये पोजीशन बुर्ज जद्दी के अंदर मायूसी पैदा करने के लिए बल्कि हकीकत दिखाने के लिए होती है, ताकि आप जज्बात की बजाय हकीकत की बुनियाद पर अगला कदम उठाएं। इस दौरान चांद की हरकत आपकी जज्बात तवाजुन पर असर डालेगी और कुछ दिन ऐसे होंगे जब आप अंदर से थके हुए महसूस करेंगे, बात करने का दिल नहीं चाहेगा और आप तन्हाई को तरजीह देंगे। ये कैफियत कमजोरी की अलामत नहीं बल्कि जहनी बोझ का नतीजा है जो पिछले अरसे से जमा होता आ रहा है। चांद की वजह से पुरानी बातें, पुराने वादे और कुछ ऐसे रिश्ते भी जहन में जिनमें आपने हमेशा जिम्मेदारी निभाई मगर बदले में जज्बाती सहारा कम मिला। ये सब चीजें आपके अंदर एक सवाल पैदा करेंगी, क्या आप हर बार खामोश रहना ही दुरुस्त है? मरीख चांद की वजह से पुरानी बातें, पुराने वादे और कुछ ऐसे रिश्ते भी जहन में आ सकते हैं जिनमें आपने हमेशा जिम्मेदारी निभाई मगर बदले में जज्बाती सहारा कम मिला। ये सब चीजें आपके अंदर एक सवाल पैदा करेंगी, क्या हर बार खामोश रहना ही दुरुस्त है? मरीख की पोजीशन इस पूरे हफ्ते बुर्ज जद्दी के काम काज और अमली जिंदगी को मुतहर्रिक रखेगी। काम का दबाव बढ़ेगा, जिम्मेदारियां ज्यादा होंगी और कुछ मामलात में आपसे फौरी फैसला लेने की तवक्का की जाएगी। मरीख आपको तवानाई देगा मगर साथ ही ये खतरा भी बढ़ेगा कि अगर आपने गुस्से या जल्दबाजी में कोई कदम उठाया तो बाद में पछतावा हो सकता है कि आप रद्द अमल देने की बजाय सोच समझ कर अमल करें। अतार्द की हरकत यानी कि मरकरी की हरकत आपकी सूरज और बातचीत पर असर डालेगी और इस दौरान आप चीजों को बार बार सोचेंगे, किसी एक नतीजे पर पहुंचने में वक्त लेंगे और यानी कि बाज़ औक़ात खुद पर शक करने लगेंगे। दफ्तरी मामलात, कागजी काम, मुआहदे, बातचीत में खास एहतियात जरूरी होगी क्योंकि गलत फहमी पैदा होने के इम्कानात भी हैं। अतार्द ये सिखा रहा है कि खामोश रहना हर मसले का हल नहीं है
اور بعض باتوں کو وقت پر واضح کرنا بہتر ہوتا ہے۔ زہرا کی پوزیشن اس ہفتے جذبات سے نرمی پیدا کرے گی، مگر برج جدی کے مزاج کے مطابق آپ جذبات کو کھول کر ظاہر کرنے کی بجائے عمل کے ذریعے دکھانا پسند کریں گے۔ اس دوران آپ کے لیے عزت، اعتماد اور عملی سپورٹ محبت سے زیادہ اہم ہو جائے گی، اور اگر کسی رشتے میں یہ چیزیں موجود نہ ہوں تو آپ اندر ہی اندر فاصلے محسوس کرنے لگیں گے۔ زحل جو کہ برج جدی کا حاکم سیارہ ہے، تو زحل جو کہ برج جدی کا حاکم ستارہ ہے حاکم، تو اس لیے اسے پورے دورانیے میں اس کا اثر سب سے گہرا رہے گا۔ زحل کی یہ پوزیشن بعض اوقات سخت محسوس ہو سکتی ہے، مگر یہ ناانصافی نہیں کرتی اور آخر کار وہی نتیجہ دیتی ہے جو مستقل مزاجی اور صبر کے ساتھ حاصل کیا جاتا ہے۔ خود کو غیر ضروری دباؤ سے نکالا اور ہر بات کی ذمہ داری اپنے سر لینے کی بجائے حد مقرر کی تو آنے والے ہفتوں میں آپ کو اس کا واضح فائدہ نظر آ سکتا ہے۔ مجموعی طور پر 19 دسمبر سے 27 دسمبر 2025 تک کا یہ وقت برج جدی کے لیے آزمائش کی بجائے ترتیب کا وقت ہے، جہاں ستارے یہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی زندگی کے ڈھانچے کو دوبارہ ترتیب دیں، غیر ضروری بوجھ کم کریں اور اپنی توانائی کو صرف ان کاموں میں لگائیے جو واقعی آپ کے مستقبل کو مضبوط بناتے ہیں۔ یہ دورانیہ فوری خوشخبریوں کا نہیں بلکہ خاموش تیاری کا ہے، اور یہی تیاری آنے والے وقت آپ کو استحکام دے گی، جس کی بنیاد پر آپ لمبے عرصے تک کھڑے رہ سکتے ہیں۔ لو اینڈ ریلیشن شپ کی بات کریں تو برج جدی 9 دسمبر سے 27 دسمبر 2025 برج جدی کی محبت اور رشتوں کی زندگی میں جذبات کم اور حقیقت زیادہ غالب رہے گی۔ اس ہفتے آپ محبت کو لفظوں کی بجائے عمل سے ناپیں گے، اور یہی رویہ بعض اوقات سامنے والے کو سخت محسوس ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے اس دوران عزت، بھروسہ اور مستقل مزاجی سب سے اہم ہوگی۔ اگر آپ کسی رشتے میں پہلے سے موجود ہیں تو یہ ہفتہ جذباتی گفتگو کی بجائے عملی مسائل پر بات کرنے کا ہے۔ آپ چاہیں گے کہ تعلق میں وضاحت ہو، ذمہ داریاں واضح ہوں اور غیر ضروری ڈرامہ ختم ہو۔ اگر ساتھی جذباتی دباؤ ڈالنے کی کوشش کرے تو آپ خاموش رہنے کو ترجیح دیں گے، جو وقتی طور پر غلط فہمی پیدا کر سکتا ہے۔ یہی ضروری ہے کہ آپ مکمل خاموشی اختیار نہ کیجیے، بات کم کریں مگر واضح کریں۔ اس ہفتے رشتوں میں اصل مسئلہ محبت کی کمی نہیں بلکہ اظہار کا فرق ہو سکتا ہے۔ اگر آپ اپنی بات ٹھہراؤ کے ساتھ رکھیں تو بہت سی الجھنیں خود بخود ختم ہو سکتی ہیں۔ اکیلے سنگل کیپریکون افراد کے لیے یہ ہفتہ نئے تعلقات کی شروعات کی بجائے خود کو سمجھنے کا ہے۔ کوئی نیا شخص دلچسپ لگ سکتا ہے مگر فوری وابستگی فائدہ مند نہیں ہے۔ اس ہفتے جذبات کی بجائے عقل سے فیصلہ کرنا زیادہ درست رہے گا۔ اگر ماضی کا کوئی تعلق دوبارہ سامنے آتا ہے تو آپ کے اندر دو طرح کے احساسات پیدا ہوں گے، ایک ذمہ داری کا احساس اور دوسری طرف سوال کہ کیا واقعی وہی مسائل دوبارہ جھیلنے کی اہمیت ہے۔ ستارے واضح طور پر یہ کہتے ہیں کہ جذبات میں آ کر کوئی فیصلہ نہ کریں۔ شادی شدہ کیپریکون افراد کے لیے ہفتہ ذمہ داریوں میں اضافہ دکھاتا ہے۔ گھر، بچوں یا مالی معاملات کی وجہ سے شریک حیات سے گفتگو سخت ہو سکتی ہے مگر نیت منفی نہیں ہوگی۔ آپ کا انداز عملی ہوگا جبکہ سامنے والا جذباتی رد عمل دے سکتا ہے۔ یہاں توازن ضروری ہے، صرف درست ہونا کافی نہیں۔ تعلق بچانا بہت اہم ہے۔ اگر آپ تھوڑا نرم لہجہ اختیار کریں تو حالات آپ کے قابو میں رہیں گے۔ مجموعی طور پر محبت اور رشتوں کے معاملے میں یہ ہفتہ آزمائش کا نہیں بلکہ سمجھ بوجھ کا ہے۔ جو کیپریکون برج جدی اس دوران ضد چھوڑ دے گا وہ رشتہ بچا لے گا، جو صرف اصولوں پر اڑا رہے گا وہ فاصلہ محسوس کرے گا۔ کریئر یعنی کہ فیملی اینڈ کریئر کی بات کریں اگر ہم تو برج جدی 19 دسمبر تا 27 دسمبر 2025 اس ہفتے برج جدی کی خاندانی اور
पेशा वराना जिंदगी एक दूसरे से जुड़ी हुई नजर आती है। घर के मामलात बराह रास्त आपकी करियर के फैसले पर असर डाल सकते हैं और काम का दबाव घर के माहौल को मुतासिर कर सकता है, इसलिए तवाज़ुन रखना सबसे बड़ा चैलेंज होगा। खानदानी मामलात में आपसे तवक्का की जाएगी कि आप जिम्मेदारी संभालिए, फैसला करें और रहनुमाई करें। बुजुर्ग अफराद या घर के किसी अहम फर्द की बात आप पर असर डाल सकती है, चाहे आप दिल से मुत्तफिक ना हो। इस दौरान बहस से बचना दानिशमंदी होगी। अगर घर में किसी किस्म की माली या जायदाद से मुतालिक मामला चल रहा है तो इस हफ्ते इस पर बात हो सकती है। जल्दबाजी नुकसानदेह हो सकती है, इसलिए हर बात तहरीरी और वाज़ेह रखना बेहतर होगा। करियर के लिहाज से यह हफ्ता बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न के लिए काम बढ़ने वाला है, यानी कि बढ़ाएगा काम को। जिम्मेदारियां ज्यादा होंगी, मगर साथ ही ये मौका भी होगा कि आप अपनी सलाहियत साबित करें। आला अफसरान आपके काम पर नजर रखे हुए होंगे, इसलिए लापरवाही बिल्कुल ना कीजिए। अगर आप नौकरी में हैं तो इजाफी काम, डेडलाइन या किसी मंसूबे की जिम्मेदारी आपको दी जा सकती है। ये दबाव वक्ती मगर फायदा मुस्तकबिल में मिल सकता है, बशर्तिया आप नज़्म ज़ब्त बरकरार रखिए। कारोबारी कैप्रिकॉर्न अफराद के लिए ये हफ्ता मोहतात फैसलों का है और नया रिस्क लेना या बड़े सरमायाकारी का वक्त नहीं है। जो काम पहले से चल रहा है इसी को बेहतर बनाने पर तवज्जो देना ही बेहतर होगा। दफ्तर या कारोबार में किसी साथी के साथ गलतफहमी पैदा भी हो सकती है, खास तौर पर अगर बातचीत में वजाहत ना हो। जज्बाती रद्द-ए-अमल से बचिए और हर बात सबूत और हकाइक के साथ सामने रखिए। अगर आप नौकरी की तब्दीली या तरक्की के बारे में सोच रहे हैं ना, तो इस हफ्ते मंसूबाबंदी करें, मगर हतमी कदम अभी ना उठाइए। सितारे कहते हैं कि जल्दी फैसला बाद में दबाव बढ़ा सकता है। मजमूई तौर पर फैमिली और करियर दोनों में ये हफ्ता आपसे सब्र, बर्दाश्त और समझदारी मांग रहा है। जो कैप्रिकॉर्न इस दौरान जज्बात को कंट्रोल में रखेगा, वो ना सिर्फ अपने मकाम को महफूज रखेगा बल्कि आने वाले दिनों के लिए मजबूत बुनियाद भी बना लेगा। हेल्थ एंड मेंटल बैलेंस पीस की बात करें तो बुर्ज जद्दी 19 दिसंबर ता 27 दिसंबर 2025 इस हफ्ते बुर्ज जद्दी की सेहत का मामला जिस्म से ज्यादा जहन से जुड़ा हुआ नजर आता है। अगरचा बड़ी जिस्मानी बीमारी का इम्कान कम है, लेकिन जहनी दबाव जिस्मानी कमजोरी की सूरत में नजर जाहिर हो सकता है। मुसलसल सोच, जिम्मेदारियों का बोझ और आराम की कमी आपको थका हुआ महसूस करा सकती है। नींद की कमी होना इस हफ्ते का बड़ा मसला बन सकता है। या तो आप देर से सोएंगे या नींद पूरी होने के बावजूद ताजगी महसूस नहीं होगी। इसलिए बुनियादी वजह जहन का मुसलसल मुतहर्रिक रहना। अगर आपने नींद के औकात को दुरुस्त ना किया तो थकन बढ़ भी सकती है और भी मसाइल पैदा हो सकते हैं। सर दर्द, गर्दन या कंधों में खिंचाव और आंखों में बोझ जैसे अलामतें सामने आ सकती हैं। ये अलामात किसी बड़ी बीमारी की नहीं बल्कि जहनी दबाव की निशानदही करती हैं। इसलिए इलाज के साथ साथ मामूल अपना जो है रूटीन दुरुस्त करना भी जरूरी होगा। ज़हनी तवाज़ुन के लिहाज से ये हफ्ता आपसे ये तकाजा करता है कि आप हर बात अपने दिल पर ना लीजिए। आपकी आदत यह है कि हर जिम्मेदारी खुद उठाते हैं और हर गलती का इल्ज़ाम खुद पर डाल देते हैं, लेकिन इस हफ्ते ये रवैया नुकसानदेह साबित हो सकता है। अगर आपने खुद को मुसलसल मजबूत दिखाने की कोशिश की तो अंदरूनी बेचैनी बढ़ेगी। बेहतर यह है कि आप अपनी हद मुकर्रर कीजिए, जहां मुमकिन हो मदद कबूल करें और खामोशी इख्तियार करना सुकून नहीं देता, मसाइल को तरतीब से हल करना सुकून देता है। इस हफ्ते जहनी सुकून के लिए ज़रूरी है कि आप रोज़मर्रा ज़िंदगी में वक्फा लें, काम के अलावा अपने लिए वक्त निकालिए, चाहे वो मुख्तसर ही क्यों ना हो। गैर ज़रूरी बहस से बचिए और हर बात का फौरी जवाब देने की आदत को छोड़ दीजिए। अगर आपने अपनी सेहत और जहनी तवाज़ुन को संजीदगी से लिया, मुनज़्ज़म होने का मौका दे सकता है। बसूरत दीगर थकन और बेचैनी जमा हो सकती है।
منی اینڈ ڈیسیژنز کی اگر ہم بات کریں، یعنی کہ پیسہ اور فیصلوں کی، برجدی 19 دسمبر سے لے کر 27 دسمبر کے دوران مالی معاملات کے لحاظ سے یہ ہفتہ برجدی کے لیے احتیاط کا ہے۔ آمدن اور اخراجات میں توازن رکھنا ضروری ہوگا کیونکہ غیر ضروری اخراجات بعد میں دباؤ بڑھا سکتا ہے۔ یہ وقت پیسہ کمانے سے زیادہ پیسہ سنبھالنے کا ہے۔ اگر آپ کسی بڑی خریداری، سرمایہ کاری یا مالی معاملات کا ارادہ رکھتے ہیں تو جلد بازی سے بچیے۔ ستارے یہ اشارہ دیتے ہیں کہ اس ہفتے مالی فیصلے سوچ سمجھ کر کرنے ہوں گے، ورنہ نقصان کا امکان موجود ہے۔ رسک لینے کے معاملے میں یہ ہفتہ موافق نہیں، چاہے وہ کاروباری رسک ہو، شراکت داری ہو یا کسی اسکیم میں رقم لگانا، بہتر ہے کہ فی الحال رک جائیے۔ معمولی فائدے کی لالچ میں بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ اگر پرائز بانڈ، قرعہ اندازی یا قسمت پر مبنی کسی چیز کا خیال آ رہا ہے تو توقعات کم رکھیے۔ معمولی کوشش ٹھیک ہے لیکن بڑی امید باندھنا درست نہیں۔ یہ ہفتہ محنت کے پیسے کو محفوظ رکھنے کا ہے، نہ کہ آزمائش میں ڈالنے کا۔ دفتر یا کاروبار میں مالی ذمہ داری بڑھے گی۔ ہو سکتا ہے کہ آپ سے کسی حساب کتاب یا بجٹ سے متعلق فیصلہ مانگا جائے۔ اس دوران جذبات کی بجائے حقائق پر انحصار کریے اور ہر چیز تحریری شکل میں رکھیے۔ اگر آپ پہلے سے کسی قرض یا مالی دباؤ میں ہیں تو اس ہفتے اس کو منظم کرنے کا موقع مل سکتا ہے۔ مکمل حل شاید نہ نکلے لیکن سمت واضح ہو سکتی ہے، بشرطیہ آپ حقیقت پسندانہ رویہ اپنائیے۔ مجموعی طور پر مالی معاملات میں یہ ہفتہ سست مگر محفوظ حکمت عملی کا تقاضا کرتا ہے۔ جو کیپریکون اس دوران صبر سے کام لے گا وہ آنے والے مہینوں میں مالی طور پر زیادہ مضبوط پوزیشن میں آ سکتا ہے۔ برج جدی والو، یہ وقت آپ کو پیچھے نہیں کھینچ رہا، یہ آپ کو مضبوط بنیاد دے رہا ہے۔ آپ نے جو محنت کی ہے وہ ضائع نہیں ہوگی، یا پھر میں یوں کہوں کہ وہ ضائع نہیں ہوئی، بس اس کا نتیجہ مرحلہ وار آئے گا۔ اگر راستہ سست لگ رہا ہے نا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ غلط ہیں، بلکہ یہ ہے کہ آپ کا سفر سنجیدہ ہے۔ آپ بار بار خاموش رہے لیکن آپ کمزور نہیں ہوئے، آپ زیادہ پختہ ہوئے۔ یہ ہفتہ آپ کو یاد دلا رہا ہے کہ آپ کو ہر جنگ اکیلے نہیں لڑنی، کبھی کبھی رکنا بھی ترقی کا حصہ ہوتا ہے۔ اپنے آپ پر شک کم کیجئے، اپنی سمت پر یقین رکھیے، آپ صحیح جگہ پر کھڑے ہیں۔ جو چیز آج مشکل لگ رہی ہے کل وہی آپ کے ساتھ آپ کی طاقت بنے گی کل کو۔ برج جدی والوں، کیپریکون والوں، یہ ہفتہ آپ سے جلدی کا نہیں سمجھداری کا تقاضا کرتا ہے۔ اگر آپ نے اس دوران صبر رکھا، اپنی حدیں قائم کی اور غیر ضروری بوجھ چھوڑ دیا تو آنے والا وقت آپ کے لیے زیادہ واضح اور زیادہ مستحکم ہو سکتا ہے۔ کیپریکون والوں، یہ ہفتہ ختم نہیں ہوگا مگر جو سمجھ آپ کو ملے گی وہ آپ کے ساتھ رہے گی۔ اپنے ہوروسکوپ کے لیے ہمارے ایسٹرو ڈیلی اردو یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، کیونکہ یہاں بات کہیں نہیں جاتی، سمجھائی جاتی ہے۔ اللہ آپ کو آسانی دے، حوصلہ دے اور درست راستہ دکھائے۔ اگر آپ کو یہ ہوروسکوپ یعنی کہ یہ ویڈیو، ہوروسکوپ کی ویڈیو فائدہ مند لگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا تاکہ یہ پیغام زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ ایسٹرو ڈیلی کو ابھی سے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن آل دبائیے گا تاکہ آپ کو بھی ڈیلی یا ویکلی ہوروسکوپ کوئی بھی ویڈیو مس نہ کر سکیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہر برج کا ہوروسکوپ سادہ اور سچائی پر مبنی بغیر مبالغے کے آپ تک پہنچے تو ہمارے ڈیجیٹل چینل کو سپورٹ کرنا مت بھولیے گا، سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ خاص طور پر ہم ان ناظرین سے گزارش کرتے ہیں جو مستقل ہمارے ہوروسکوپ ویڈیوز دیکھتے ہیں، ہمارے چینل پر آتے ہیں، اور ہاں، چینل کی ممبرشپ ضرور لیجیے گا۔ آپ کی ممبرشپ ہمیں یہ موقع دیتی ہے کہ آپ کے لیے زیادہ تفصیلی اور زیادہ معیاری اور بر وقت ہوروسکوپ تیار کر سکیں۔
آپ کی ایک چھوٹی سی سپورٹ ایسٹرو ڈیلی اردو کے لیے بہت بڑی حوصلہ افزائی ہے۔ اور ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، اپنا خیال رکھیے اور اپنے ہوراسکوپ کے لیے ایسٹرو ڈیلی اردو کو اپنا ساتھ بنائیے رکھیے گا۔ اپنا خیال رکھیے، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔